इंटरनेट की दुनिया ने आपके लिए कितनी आसानियां पैदा कर दी। अब कुरान पाक को आप अपने घर में भी बैठकर अपनी माँओं बहनों को या खुद भी आप सीख सकते हैं, अपने बच्चों को भी सिखा सकते हैं। तो आपके लिए कितनी आसानियां अल्लाह ताला ने पैदा कर दी हैं। आप खुशकिस्मत इंसान हैं कि आपको घर बैठे सारी चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। कभी वो वक्त भी था कि दूर दराज इलाकों में सालों भर सालों तालीम को हासिल करने के लिए जाना पड़ता था। तो अब आप खुद कुरान पाक भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएं। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 9 और उसका पार्ट 3। कुछ हिस्सा बाकी था, इंशाल्लाह वो भी आपको सिखाया जाता है और इसमें मज़ीद चीज़ें जो रह गई थी वो बारीकी से आपको सिखाई जाएंगी। और ये मुख्तलिफ 3 तरीक़ों के अंदर इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि क्या क्या चीज़ें बाकी हैं और उनको आपने कैसे सीखना है और कैसे पढ़ना है। बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपने वीडियो को पूरा देखना है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपने इसको पढ़ना है मीम ज़बर मा, फा ज़बर अलिफ फा, मा फा, ज़ादो ज़बर अलिफ ज़न, मा फा ज़न, मीम ज़ेर मी, हा खड़ी ज़बर हा, मी हा, दाल दो ज़बर अलिफ दान, मिहादन। इसको मिहा बारीक हा नहीं पढ़ेंगे, मिहादन। नून ज़बर ना, बा ज़बर अलिफ बा, नबा, ता दो ज़बर अलिफ तन, नबातन। वाव ज़ेर वी, फा ज़बर अलिफ फा, वाव दो ज़बर अलिफ क़न, विफ़ाक़न। इस लाइन को पढ़ने के बाद आपने बिना जोड़ के इसकी आवाज़ों को सीखना है, आपने वो समझना है। मफ़ाज़न, मिहादन, नबातन, विफ़ाक़न। ये जो रेड कलर में आप ज़बर देख रहे हैं, यहाँ पे आपने गुन्ना करना है। आखिरी लफ्ज़ के ऊपर रेड कलर में ज़बर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये गुन्ने की निशानदेही की जा रही है। गुन्ना किसको कहते हैं? जैसा कि मफ़ाज़न ये गुन्ना नहीं हुआ और मफ़ाज़न ये गुन्ना हुआ, यानी नाक में आवाज ले जाने का नाम गुन्ना है। सापिशसु और सापिशसु, बा पेशवा बू, सुबू। यहाँ पे सुबू सीन नहीं ऐड करना, सुबू। दोनों दांतों के नीचे जबान की नोक आएगी। सुबू, रा दो ज़बर अलिफ रान, सुबूरान। रा ज़बर रा, सीन पेशवा सू, रासू। लाम दो ज़ेर लेन, रासूलिन। शिन पेशु, हा पेशवा हू। इसको दो आंखों वाला हा कहते हैं और ये भारी आवाज में पढ़ा जाता है, सीने से अदायगी होगी। शुहू, दाल दो पेश दोन, शुहूदुन। काफ पेश कु, इसको काफ पेश कु कोशिश करें, काफ पेश कु ऐसे पढ़ने की कोशिश करें। आइन पेशवा ऊ, दाल दो पेश दोन, उऊदुन। आगे चलेंगे। वाव पेश वो, जीम पेशवा जू, वूजू। हा दो पेश हुन, वूजूहुन। अलिफ ज़बर आ, सा ज़ेर या सी, आसी। मीम दो ज़ेर मीन, आसीमीन। अलिफ ज़बर आ, लाम ज़ेर या ली, आली। मीम दो ज़ेर मीन, आलीमीन। बा ज़बर बा, सा ज़ेर या सी, बासी। रा दो ज़बर अलिफ रान, बासीरान। आगे चलेंगे। ख्वा ज़बर ख्वा, बा ज़ेर या बी, ख्वाबी। रा दो ज़बर अलिफ रान, ख्वाबीरान। इसको खाबी, खाबी नहीं पढ़ना आपने, खाबीरन ये तलफ़ुज़ नहीं होगा। ख्वा, ख्वा ज़बर ख्वा। आगे रान, ख्वाबीरान। रा ज़बर रा, हा ज़ेर या ही, राही। क़ाफ दो ज़ेर क़ीन, राहीक़ीन। इसको राहीकिन मोटा हा नहीं पढ़ेंगे, ये खास ख्याल रखना है आपने। शीन ज़बर शाह, हा ज़ेर या ही, यहाँ पे मोटा हा है तो इसको आप भारी आवाज में पढ़ेंगे। शाही,
دال دو پیش دون شاہیدون عین زبر ع ضا زیر یا زی عزی میم دو زیر مین عظیمین. پھر آپ نے بنا جوڑ کے آپ نے اس لائن کو سیکھنا ہے خبیرن رحیقن شہیدن عظیمن. یہاں پہ عظیمن آپ پڑھیں گے تو یہاں پہ پھر آپ زا ایڈ کر رہے ہیں، آپ نے زا ایڈ نہیں کرنا، یہ ذہن میں خاص خیال رکھنا. آپ نے عظیمین ایسے پڑھنا ہے. آپ نے قاف زبر قا را زیر یا ری قاری با دو زبر الف بان قریبان کاف زبر کا را زیر یا ری. یہاں پہ را کے نیچے زیر ہے تو اس کو آپ بریک پڑھیں گے. کاف زبر کا را زیر یا ری کری میم دو زیر مین قریمین میم زبر ما جیم زیر یا جی مجی دال دو پیش دون مجیدون میم پیش مو حاضر یا حی محی طا دو پیش تون محیطون نون زبرنا عین زیر یا عی نعی میم دو زیر مین نعیمین یا زبریہ تا زیر یا تی یاتی میم دو زبر الف مان یاتیمان یا زبریہ سین زیر یا سی یاسی را دو زبر الف ران یاسیران را پیش رو واو زبریہ وائی روائی دال دو زبر الف دین رویدان. ایسے پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو سیکھنا ہے قریبان کریمین مجید محیط نعیمین یتیمان یسیران رویدان. آگے چلیں گے. قاف پیش قو را زبریہ رائی قورائی شین دو زیر شین قوریشین عین زیر عی. یہاں پہ آپ عین زیر ای پڑھیں گے تو پھر آپ الف ایڈ کر رہے ہیں. عین زیر عی شین زبر شہ عیشہ تا دو زیر تین عیشتین میم زبر وا ماؤ حمزہ الٹا پیش او. الٹے پیش سے یہ ذہن میں رکھنا ہے اپنے آواز. یہ تختیہ پیچھے پڑھ کے آ چکے ہیں. ماؤ او دال زبر دہ تا دو پیش تو ماؤ او داتون میم زبر وا ماؤ ضاد پیش وا دو ماؤ دو. یہاں پہ اکثر بچے پڑھتے ہیں مودو، مودو نہیں ہوتا مودو. عین زبر ع موضوع تا دو پیش تو موضوعات. یہ تمام آوازیں جو اس تختی کے اندر انٹر ہوئی ہیں یہ پیچھے آپ نے ہر تختی کے اندر الگ الگ اینگلز کے ساتھ آپ سیکھ چکے ہیں، آپ پڑھ چکے ہیں. بس آپ نے اپنے ذہن کے اندر ان کو امیجن کرنا ہے، ان کو سیو کرنا ہے تاکہ یہاں پہ وہ میموری آپ کی دوبارہ سے یوز کی جا سکے. میم زبر ما واو زبر الف وا ما وا زا زیر یا زی موازی نون پیش نو موازینو ہاؤلٹا پیشو موازینو یا زبر وا یاو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای زال دو زیر زین یوم ایذین. تو جی معزز احباب اس تختی کا اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ آگے تختی نمبر 10 آنے والی ویڈیوز کے اندر سکھائی جائیں گی، اور وہ تختی نمبر سکون یعنی جزم کیا ہوتی ہے اور اس کا کیا کردار ادا ہوتا ہے، وہ عربی میں کس طرح کا کام کرتی ہے، یہ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو کے اندر آپ کو سکھایا جائے گا. امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو بھی ملا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کو سمجھنے اور پرکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ہیں کل کی ایک نئی ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.